अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे अज़ीज़ों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर वाफ़ियत से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पिछली वाली क्लास में हमने जमा सालिम के बारे में पढ़ा था और जमा सालिम के अंदर हमने जमा मुज़क्कर और जमा मुअन्नस बनाने का तरीक़ा भी सीख लिया। मुझे उम्मीद है आपने उस क्लास को पूरा देखा होगा और समझा भी होगा। अगर अभी तक आप में से किसी ने उस क्लास को नहीं देखा है तो यहाँ पर जो आई का बटन शो हो रहा है इस पर आप क्लिक कीजिए और उस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देख लीजिए और सवाब की नीयत से वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है जमा मुकस्सर के बारे में। आज की क्लास में हम जानेंगे कि जमा तकसीर किसे कहा जाता है। मैंने ऑलरेडी जो है आपको जमा मुकस्सर की डेफिनेशन लिखवाई है, उसको आप सामने रखिए। तो आज हम यहाँ पर जो है फिर से जमा मुकस्सर को जानेंगे और अच्छे से हर एक चीज़ को समझने वाले हैं। ये क्लास जो है बिल्कुल आसान और आम फहम होने वाली है, लेकिन थोड़ा सा ध्यान चाहिए आपका और आपने हर एक पॉइंट को नोट करना है इंशाअल्लाह। तो ये सारा टॉपिक जो है आपको समझ में आ जाएगा। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मुकस्सर हम कहते हैं टूटे हुए को, यानी ब्रोकन। ठीक है ना, ये मैंने आपको पिछली क्लास में समझाया है और इसकी डेफिनेशन भी मैंने आपको लिखवाई थी। उम्मीद है आपने उसको नोट किया होगा और आपने नोटबुक को भी सामने रखा होगा। तो मैं फिर से एक बार बता देता हूं कि जमा मुकस्सर जो है ये जमा की वो किस्म है जिसके शुरू में वाहिद इसम जो होता है वो अपनी असल हालत में सही व सालिम मौजूद नहीं रहता बल्कि टूट जाता है। जमा मुकस्सर जो है ये जमा की वो किस्म है जिसके शुरू में वाहिद इसम जो होगा वो अपनी असल हालत में सही व सालिम मौजूद नहीं रहता बल्कि टूट जाता है। ठीक है ना, मैंने आपको मिसालें भी दी थी, जैसे किताबुन है। ठीक है ना, मैं फिर से दे देता हूं। किताबुन जो है इसकी जमा कुतुबुन है। अब कुतुबुन में देखिए यहां पर अलिफ टूट गया, किताब से कुतुब, ता के बाद सीधा बा आया, अलिफ टूट गया तो वाहिद इसम यहां पर अपनी असल हालत में मौजूद नहीं रहा, बाकी नहीं रहा, सही सालिम नहीं रहा, टूट गया। तो हम इसे कहेंगे कुतुबुन जो है ये जमा मुकस्सर है। ठीक है ना, जैसे कलामुन है, कलामुन की जमा है अकलामुन। अब अकलामुन जो है यहां पर ये जमा मुकस्सर है। ठीक है ना, जैसे खबरुन, खबरुन की जमा है अखबारुन, खबरें। तो अखबारुन यहां पर जमा मुकस्सर है क्योंकि यहां पर वाहिद इसम अपनी असल हालत में सही व सालिम नहीं रहा, बाकी नहीं रहा। कौलुन, कोई बात, इसकी जमा अक़वालुन, तो ये भी जमा मुकस्सर है। कल्बुन, दिल को कहते हैं, इसकी जमा कुलूबुन, ये भी जमा मुकस्सर है। बैतुन, घर को कहते हैं, बुयूतुन, बहुत सारे घरों को कहते हैं, तो ये भी जमा मुकस्सर है। वजहुन, चेहरे को कहते हैं, वुजूहुन, ये भी यहां पर जमा मुकस्सर है। क्लियर हो गया। तो ये चीज आपने जान ली कि वाहिद इसम जो होता है वो अपनी असल हालत में सही व सालिम मौजूद नहीं रहता, टूट जाता है, तो उसे हम जमा मुकस्सर कहते हैं। क्लियर हो गया। तो ये सारी चीजें आपने पिछली क्लास में भी जान ली थी। तो आज हम यहां पर फोकस करने वाले हैं जमा मुकस्सर पर। देखिए, अरबी जुबान में जमा मुकस्सर बनाने का कोई कायदा नहीं है। अरबी जुबान में जमा मुकस्सर बनाने का कोई कायदा ही नहीं है। अब यहां पर एक मसला पैदा हो गया कि जब कोई कायदा ही नहीं है इसको बनाने का तो हम कैसे पहचानेंगे कि फलां इस्म जो है ये जमा मुकस्सर है। ठीक है ना, लेकिन आपने कुछ औज़ान याद करने हैं, कुछ औज़ान आपने सीखने हैं। अगर आपको वो औज़ान समझ में आ जाते हैं तो इंशाअल्लाह आपको ये पूरा समझ में आ जाएगा। सारा खेल जो है वो औज़ान का है। अब आप कितने अल्फाज को याद करने बैठेंगे? वैसे तो जमा मुकस्सर के लिए आपने बहुत ज़्यादा मुताला करना है, बहुत ज़्यादा पढ़ाई करनी है, तब जाके आप अल्फाज का ज़ख़ीरा जमा कर सकते हैं। लेकिन अगर आप औज़ान को याद रखेंगे अभी के लिए, क्योंकि हमारी जो ये क्लास चल रही है ये बेसिक है, ठीक है ना, अभी हमने एडवांस लेवल शुरू नहीं किया है, ये बेसिक अरबी ग्रामर है। तो यहाँ पर मैं आपकी आसानी के लिए ये चीज़ बता रहा हूँ कि अगर आप औज़ान को पहले समझेंगे, औज़ान को रट्टा मारकर याद करेंगे, पूरे जहन में बिठा देंगे, तो इंशाअल्लाह आप फ़ौरन जो है कुरान के अंदर, हदीस के अंदर और किसी भी अरबी कुतुब के अंदर पहचान पाएंगे कि फ़लाँ इस्म जो है, फ़लाँ लफ्ज़ जो है ये क्या है भाई, जमा मुकस्सर है। कुछ औज़ान में आपको इंशाअल्लाह सिखाने वाला हूं, तो इंशाअल्लाह आपको ये पूरा क्लियर हो जाएगा। तो सबसे पहले हम यहां पर जानेंगे कि ये वज़न क्या है। वज़न समझ में आ गया तो इंशाअल्लाह जमा मुकस्सर आपको पूरा समझ में आ जाएगा। देखिए, अरबी ज़ुबान में 95% अल्फाज जो हैं वो 3 हरफी मादे पर मुश्तमिल होते हैं। अरबी ज़ुबान में 95% अल्फाज जो हैं वो 3 हरफी मादे पर मुश्तमिल होते हैं। अब इसका क्या मतलब है इसको आपने समझना है, तो इंशाल्लाह ये टॉपिक समझ में आ जाएगा।
دیکھیں مادہ پہلے آپ سمجھ لیجئے، مادہ ہم کہتے ہیں جڑ کو، روٹ کو، ٹھیک ہے نا، روٹ کو ہم کہتے ہیں مادہ۔ ایک ہوتا ہے مادہ، وہ اردو کے اندر جیسے مادہ، نر مادہ، وہ مادہ ہم فیمیل کے لیے استعمال کرتے ہیں، لیکن یہ جو مادہ ہے یہ ہے میم الف دال کے اوپر تشدید ہے، مادہ، مادہ ہم کہتے ہیں روٹ کو، جڑ کو، ٹھیک ہے نا۔ جیسے میں آپ کو مثال دوں، سورہ فاتحہ کی پہلی آیت ہے الحمدللہ رب العالمین۔ اگر ہم سے پوچھا جائے کہ سورہ فاتحہ کے اندر جو یہ 4 الفاظ آئے ہیں الحمد للہ رب العالمین، ہمیں ان کا روٹ ورڈ بتا دو، تو ہم کہیں گے الحمد کا جو روٹ ورڈ ہے وہ ہے ہا میم دال، 3 حروف، سہ حرفی، ٹھیک ہے نا، جسے ہم سہ حرفی بھی کہتے ہیں۔ اچھا للہ، اللہ کا روٹ ورڈ الف لام ہا، اس کا روٹ ورڈ 3 حروف۔ رب کا روٹ ورڈ را با با، اس کا روٹ ورڈ، اور عالمین عین لام میم، 3 حروف پر مشتمل ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ چیز آپ نے ذہن میں رکھنی ہے کہ عربی زبان میں 95% الفاظ جو ہیں وہ 3 حرفی مادے پر مشتمل ہوتے ہیں۔ کلیئر ہو گیا؟ اب میں آپ کو ایک اور مثال دے دیتا ہوں، جیسے کتبہ۔ کتبہ جو ہے یہ ایک فعل ہے، ایک ورب ہے۔ کتبہ کا مطلب ہے اس ایک مرد نے لکھا، یہ فعل ماضی ہے، ٹھیک ہے نا، فعل ماضی واحد مذکر غائب، اس ایک مرد نے لکھا، اس کا مطلب یہ ہے۔ کتبہ جو ہے نا یہ ایک فعل ہے۔ اب اس کے مادے کے 3 حروف کون سے ہیں؟ کاف تا با، کاف تا با، یہ مادے کے 3 حروف ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو عربی گرامر کے اندر کاف کو فا کلمے کا نام دیا گیا ہے، تا کو عین کلمے کا نام دیا گیا ہے، اور با کو لام کلمے کا نام دیا گیا ہے۔ کیا بن گیا؟ فعلہ بن گیا۔ تو فعلہ جو ہے نا اسے ہم کہتے ہیں وزن، یہ ایک وزن ہے، تو یہ ایک پیٹرن ہے، ایک سانچہ ہے، اسی کو ہم وزن کہتے ہیں۔ تو فعلہ کے وزن پر کتبہ بنا، فعلہ کے وزن پر کتبہ بنا۔ تو فعلہ جو ہے نا یہ ایک وزن بن گیا یہاں پر۔ فعلہ ہم کام کرنے کو بھی کہتے ہیں، یعنی اس ایک مرد نے کام کیا۔ فعلہ ایک خود ایک ورب ہے، لیکن عربی گرامر کے اندر ہم اس کو کیا استعمال کرتے ہیں؟ ہم فا کلمہ، عین کلمہ، لام کلمہ استعمال کرتے ہیں تاکہ ہم یہاں پر روٹ ورڈ کو پہچان سکیں، ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ یہ انشاءاللہ آپ کو آگے سمجھ میں آ جائے گا ایڈوانس کلاس میں، لیکن فی الحال یہاں پر سمجھ لیجئے۔ تو ایک پیٹرن ہمارے سامنے آ گیا فعلہ، اس فعلہ کے وزن پر کتبہ آیا۔ دیکھیں فا کے اوپر زبر، عین کے اوپر زبر، لام کے اوپر زبر۔ اب دیکھیں اسی وزن سے کیا بنا؟ کتبہ بنا۔ کاف کے اوپر زبر، تا کے اوپر زبر، با کے اوپر زبر۔ اب دیکھیں اوپر حرکات جو ہے نا دونوں پر سیم ہے، لیکن اب یہاں پر خالی لیٹرز ہم نے چینج کر دیے، تو ہم اس کو کہیں گے یہ ایک فعلہ جو ہے یہ ایک پیٹرن ہے۔ جیسے ہم فون کو لاک رکھتے ہیں نا، پیٹرن میں لاک رکھتے ہیں، ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ ہمیں اپنے فون کو کیسے ان لاک کرنا پڑتا ہے، ہمیں ان ڈاٹس پہ انگلی گھمانی ہوتی ہے تو ہمارا فون ان لاک ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ مان لو کہ یہ فعلہ جو ہے یہ ایک پیٹرن ہے، ایک سانچہ ہے، اسی پیٹرن پر جو ہے الفاظ جو بنیں گے وہ ہوں گے اصل، جیسے فعلہ سے کتبہ بنا، ٹھیک ہے نا۔ تو اسی کو ہم وزن کہتے ہیں۔ ان اوزان کو آپ نے سیکھنا ہے، ان کو آپ نے یاد کرنا ہے، تو انشاءاللہ آپ کو یہ سمجھ میں آ جائے گا۔ تو جیسا کہ میں نے ابھی کہا کہ عربی زبان میں جمع مکسر بنانے کا کوئی قاعدہ نہیں ہے، لیکن کچھ اوزان ہیں جن کی وجہ سے آپ پہچان سکتے ہیں کہ فلاں اسم جو ہے، فلاں لفظ جو ہے یہ جمع مکسر ہوگا، ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ تو سب سے پہلا جو وزن ہے وہ ہے افعالن۔ اب اس کو آپ نے سمجھنا ہے، ایک وزن سمجھ میں آ گیا تو انشاءاللہ تمام اوزان جو ہے آپ کو سمجھ میں آنے لگیں گے۔ افعالن کو پہلے دیکھ لیجئے، حمزہ، فا، عین، الف اور لام۔ اب ان کے اوپر حرکت کو دیکھ لیجئے، حمزہ فا زبر اف، فا کے اوپر سکون ہے، عین کے اوپر زبر ہے، الف خالی ہے، لام کے اوپر 2 پیش ہے، تو یہ بن گیا افعالن۔ اب یہ افعالن جو ہے نا یہ ایک وزن ہے، ایک پیٹرن ہے۔ اب اسی پیٹرن پہ ہم نے الفاظ کو لانا ہے، جیسے اقلامن، قلم کی جمع ہے اقلامن۔ اب اقلامن کو دیکھیے سیم افعالن کے وزن پر۔ اب افعالن کے اوپر جو حرکات ہیں وہ اقلامن کے اوپر بھی ہیں، لیکن اب خالی یہاں پر لیٹرز چینج ہو گئے، ٹھیک ہے نا۔ افعالن میں 3 حروف نکالیے مادے کے، فا، عین، لام۔ تو اسی طریقے سے اقلامن میں دیکھیے قاف، لام، میم کہاں آ رہا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو افعالن جو ہے یہ ایک وزن ہے، ایک پیٹرن آپ کو دیا گیا ہے، اسی پیٹرن پہ جو الفاظ آپ کو ملیں گے وہ سارے کے سارے جمع مکسر ہوں گے، ٹھیک ہے نا۔ تو قلمن کی جمع اقلامن، افعالن کے وزن پر، ٹھیک ہے نا۔ صاحبن کی جمع اصحابن، اصحاب الجحیم، پڑھتے ہیں نا ہم قرآن میں اصحاب الجحیم۔ تو اصحاب جو ہے یہ یہاں پر جمع ہے،
जमा मुकस्सर है, अफ़आलुन के वज़न पर। ज़िक्र की जमा अज़कारुन, अफ़आलुन के वज़न पर है। शख्सुन की जमा अशखासुन, अफ़आलुन के वज़न पर। सबबुन की जमा असबाबुन, अफ़आलुन के वज़न पर। अमालुन, अफ़आलुन के वज़न पर। देखिए सेम है, खाली हमने लेटर्स को चेंज कर दिया, वज़न वही है। उसी पैटर्न पर हम यहाँ पर अल्फाज को ला रहे हैं, और ये जो अल्फाज हैं ये सारे के सारे जमा मुकस्सर हैं। तो आपने खाली अब यहाँ पर क्या करना है भाई, औज़ान को अपने माइंड में सेट करना है। आपके जहन में जब अफ़आलुन होगा, अब आपके सामने कोई अल्फाज आ गया, कोई ऐसा इस्म आ गया, जैसे आ गया असबाबुन, आ गया एक लफ्ज़ आ गया असबाबुन, आपके जहन में ये असबाबुन घूम रहा है, भाई ये तो अफ़आलुन से मिलता जुलता है। तो जब आपको पता चला ये अफ़आलुन के वज़न पर है, तो आप कहेंगे भाई ये असबाबुन जो है ये यहाँ पर जमा है, जमा मुकस्सर है। कितना ईजी हो गया आपके लिए, क्योंकि जमा मुकस्सर का कोई कायदा नहीं है, आपने औज़ान को सीखना है तो आपके लिए आसानी होगी। क्योंकि जमा मुकस्सर जो है ये डिपेंड करता है आपके मुताले पर, आपकी वोकैबुलरी पर। जितना आप पढ़ेंगे उतना इजाफा होगा। तो फिलहाल यहाँ पर आपकी आसानी के लिए मैं आपको औज़ान बता रहा हूँ, ठीक है इंशाअल्लाह। तो अमालुन, औज़ानुन, अफ़आलुन के वज़न पर। वलदुन है ना, लड़के को कहते हैं औलादुन, ये भी अफ़आलुन के वज़न पर है। देखिए हरकत देखिए ऊपर सेम है, लेकिन औलादुन यहाँ पर पहले हमज़ा आ गया, वाव आ गया, लाम आ गया, अलिफ आ गया, फिर दाल आ गया। खाली लेटर्स चेंज हो गए लेकिन हरकत सेम है। सौतुन, सौतुन हम कहते हैं आवाज़ को, इसकी जमा अस्वातुन, अफ़आलुन के वज़न पर। अस्वात हम कहते हैं आवाज़ें, ठीक है ना। अमरादुन, अमरादुन जो है ये भी अफ़आलुन के वज़न पर है। माल की जमा अमवालुन, ये भी अफ़आलुन के वज़न पर है। वक्तुन की जमा औक़ातुन, ये भी अफ़आलुन के वज़न पर है। और तिफ़लुन की जमा, तिफ़लुन हम कहते हैं बच्चे को, एक बच्चा। अतफ़ालुन, बहुत सारे बच्चे। अतफ़ालुन जो है ये भी किसके वज़न पर है, अफ़आलुन के वज़न पर है। तो आपको जो भी अल्फाज ऐसे मिलेंगे ना जो मिलते जुलते होंगे अफ़आलुन के वज़न से, अफ़आलुन के वज़न पर जो अल्फाज आएंगे, आपको खुद पता चलेगा कि ये जमा मुकस्सर है। लेकिन शर्त यह है कि आपको अफ़आलुन ये याद होना चाहिए, वज़न आपको याद होना चाहिए। वज़न याद होगा तो इंशाल्लाह समझ में आ जाएगा। तो इसी वज़न पर जो अल्फाज आपको मिलेंगे वो जमा होंगे। क्लियर हो गया? तो उम्मीद करता हूं पहला वज़न आपको समझ में आ गया होगा। अब बाकी औज़ान जो है वो आपको खुद ब खुद समझ में आ जाएंगे। जैसे फ़िआलुन, फ़िआलुन जो है ये एक दूसरा वज़न है। फ़ा के नीचे ज़ेर है, आइन के ऊपर ज़बर है, अलिफ खाली है, लाम के ऊपर दो पेश है। अब इस वज़न पर आप अल्फाज ढूंढिए। जैसे रिजालुन, रजुलुन की जमा, रिजालुन बहुत सारे मर्द, फ़िआलुन के वज़न पर। जिबालुन पहाड़ को कहते हैं, बहुत सारे पहाड़। अब्दुन की जमा इबादुन, बहुत सारे बंदे, बहुत सारे गुलाम। जिमालुन, ठीक है ना, जैसे सूरह एराफ के अंदर भी है, आयत नंबर 81 के अंदर, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, इन्नकुम लतअतूनर रिजाल शहवतन मिन दूनिन निसाई बल अंतुम कौमुम मुस्रिफून। इन्नकुम लतअतूनर रिजाल, तुम तो दौड़ते हो मर्दों पर, शहवतन शहवत के मारे, मिन दूनिन निसाई औरतों को छोड़कर, इन बल अंतुम कौमुम मुस्रिफून बल्कि तुम लोग तो हद से गुजरने वाले। इन्नकुम लतअतूनर रिजाल, तुम तो दौड़ते हो मर्दों पर, शहवतन शहवत के मारे। तो अर रिजाल का यहां पर जो लफ्ज आया फ़िआल के वजन पर आया, मर्दों के माना में, तो जमा है ना, जमा मुक्कसर है। इसी तरीके से सूरह नबा के अंदर भी है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, वसुय्यरतिल जिबालु फकानत सराबा, वसुय्यरतिल जिबालु फकानत सराबा। तो जिबालु फ़िआलु के वजन पर है, फ़िआलुन के वजन पर, जिबालु पहाड़ जमा है यहां पर। और चलाए जाएंगे पहाड़ तो हो जाएंगे चमकता हुआ रेता, चलाए जाएंगे पहाड़। वसुय्यरतिल जिबालु, तो जिबाल यहां पर जो है ये जमा है। क्लियर हो गया? तो उम्मीद करता हूं आपको दूसरा वजन भी जो है समझ में आ गया होगा। तीसरा जो वजन है इसको लिख लीजिए, वो है फ़ुऊलुन। फ़ुऊलुन, फा के ऊपर पेश, आइन के ऊपर पेश, और वाव के ऊपर सुकून, और लाम के ऊपर दो पेश। फ़ुऊलुन। अब इस वजन पर आपने अल्फाज ढूंढने हैं। जैसे बैतुन की जमा बुयूतुन, घरों को कहते हैं। वजहुन की जमा वजूहुन, चेहरों को कहते हैं। अमरुन की जमा उमूरुन, हुक्म को कहते हैं, उमूर को कहते हैं। नजमुन की जमा, नजम हो गया सितारा, एक सितारा। नुजूमुन, बहुत सारे सितारे। कल्ब, दिल को कहते हैं। कुलूबुन, बहुत सारे दिल। ठीक है ना? तो ये सारे जमा है।
کس کے وزن پر ہے؟ فعول کے وزن پر ہے. جیسے سورہ مرسلات کے اندر ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم فَإِذَا النُّجُومُ طُمِسَتْ، پھر جب تارے مٹا دیے جائیں گے. فَإِذَا النُّجُومُ، نجوم، فَإِذَا النُّجُومُ، پھر جب تارے، تو تارے یہاں پر لفظ آیا ہے، نجوم جمع ہے نا، تو فعول کے وزن پر ہے. اسی طریقے سے سورہ حجر کے اندر ہے وَكَانُوا يَنْحِتُونَ مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا آمِنِينَ. تو یہاں پر کیا ہے بھائی؟ بیوتن، حالت نصب میں ہے بیوتن، بیوت، ٹھیک ہے نا، بیوت فعول کے وزن پر، تو بیوت یہاں پر جمع ہے. کلیئر ہو گیا؟ تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ سمجھ میں آ گیا ہوگا. اسی طریقے سے سورہ غاشیہ کے اندر بھی ہے وجہن کی جمع وجوہ یومئذ خاشعۃ، کتنے منہ اس دن ذلیل ہونے والے ہیں. وجوہن، وجوہن چہرے، کتنے چہرے اس دن ذلیل ہونے والے ہیں، کتنے منہ اس دن ذلیل ہونے والے ہیں. تو وجوہن فعول کے وزن پر. کلیئر ہو گیا؟ اچھا چوتھا جو وزن ہے وہ ہے فعلن. فعلن کے وزن پر جیسے آتا ہے سررن. سررن بھی قرآن کے اندر ہے، سورہ غاشیہ کے اندر فیہا سرر مرفوعۃ، ٹھیک ہے نا، اس میں تخت ہیں اونچے بچھے ہوئے. تو سررن یہاں پر تخت کے معنی میں ہے لیکن جمع ہے، اس میں تخت ہے اونچے بچھے ہوئے. فیہا سرر مرفوعۃ. اسی طریقے سے صحفن، صحفن ہم کہتے ہیں صحیفوں کو، ٹھیک ہے نا، فعلن کے وزن پر. صحفن، صحف ابراہیم و موسیٰ، صحیفے ابراہیم علیہ السلام کے اور موسیٰ علیہ السلام کے، ٹھیک ہے نا، صحف ابراہیم و موسیٰ. کلیئر ہو گیا؟ اسی طریقے سے کتبن فعلن کے وزن پر، رسلن، ٹھیک ہے نا، فعلن کے وزن پر. کلیئر ہو گیا؟ اچھا پانچواں جو وزن ہے وہ ہے فعالن. فعالن، فا کے اوپر پیش، عین کے اوپر تشدید اور زبر، الف خالی اور لام کے اوپر دو پیش، تو بن گیا فعالن. اب اس وزن پر آپ نے الفاظ ڈھونڈنے ہیں، جیسے طالبن کی جمع طلابن، بہت سارے طالب، طلابن اسی وزن پر ہے، فعالن کے وزن پر. قراءن، قراءن ہم کہتے ہیں قاریوں کو، پڑھنے والوں کو، ٹھیک ہے نا. اسی طریقے سے کفارن، بہت سارے کافر، جیسے ہم کہتے ہیں نا اردو میں بھی کفار مکہ. اب کافر جو ہے نا، کافر کی جمع سالم کے اندر بھی آتی ہے اور جمع مکسر کے اندر بھی آ گئی، تو یہ ایکسیپشن ہے. ہم کافرون بھی لکھتے ہیں اور کافرین بھی لکھتے ہیں، ٹھیک ہے نا. اب یہاں پر دیکھیے، یہاں پر فعال کے وزن پر کفارن بھی آیا، ٹھیک ہے نا. اب حاکمن ہے، حاکمن کی جمع حکامن، فعال کے وزن پر. ختم ہو گیا؟ تو امید کرتا ہوں سمجھ میں آ گیا ہوگا. اچھا چھٹا جو وزن ہے اس کو لکھ لیجئے، وہ ہے فعلاء. فعلاء، فا کے اوپر پیش، عین کے اوپر زبر، لام کے اوپر زبر، الف خالی اور حمزہ کے اوپر پیش، تو بن گیا فعلاء. اب اس وزن پر جیسے سفیہ کی جمع ہے سفہاء. اب سفہاء جو ہے نا، یہ آپ کو معلوم ہوگا سورہ بقرہ کے اندر ہے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ السُّفَهَاءُ وَلَكِنْ لَا يَعْلَمُونَ. ٹھیک ہے نا. اور جب کہا جاتا ہے ان کو ایمان لاؤ جس طرح ایمان لائے سب لوگ، تو وہ کیا کہتے ہیں بھائی؟ وہ کہتے ہیں کہ کیسا ایمان، کیسا ہم ایمان لائے جس طرح ایمان لائے بے وقوف سفہاء. جان لو وہی ہے بے وقوف لیکن نہیں جانتے. کلیئر ہو گیا؟ تو سفہاء یہاں پر کیا ہے؟ فعلاء کے وزن پر ہے. اسی طریقے سے امیر کی جمع، امیرن کی جمع امراء، بہت سارے امیر، اسی وزن پر، فعلاء کے وزن پر. غریبن کی جمع غرباء، اسی وزن پر، ٹھیک ہے نا. شرکاء اسی وزن پر، حکماء اسی وزن پر، جہلاء اسی وزن پر. تو فعلاء کے وزن پر یہ ساری چیزیں، ٹھیک ہے نا. اچھا ساتواں جو ہے وہ ہے افعلاء. افعلاء جو ہے یہ ایک وزن ہے، جیسے حمزہ کے اوپر زبر ہے، فا کے اوپر سکون ہے، عین کے نیچے زیر ہے، لام کے اوپر زبر ہے، الف خالی ہے اور آخر میں حمزہ کے اوپر پیش ہے، تو بن گیا افعلاء. اب افعلاء کے وزن پر جیسے صدیقن کی جمع اصدقاء، بہت سارے دوست. ولی کی جمع اولیاء، بہت سارے ولی، ولی اللہ، ٹھیک ہے نا. اور نبی کی جمع انبیاء، اسی وزن پر، افعلاء کے وزن پر. اچھا غنی کی جمع اغنیاء، افعلاء کے وزن پر. ختم ہو گیا. اچھا آٹھواں جو وزن ہے وہ ہے فواعل. فواعل کے وزن پر جیسے آپ کو ملے گا فحشن کی جمع فواحش. فواحش قرآن میں بھی ہے، سورہ شعراء کے اندر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم والذین یجتنبون کبائر الاثم آیت بھول گیا میں،
वल्लदीन यजतनिबून कबाइरल इस्मि वल फवाहिशा व इज़ा मा गदिबू हुम यगफिरून। ठीक है ना। तो फवाहिशा जो यहाँ पर है, ये यहाँ पर बेहयाई के माना में है और जमा है। ठीक है ना, फवाहिशा। तो इस चीज़ को आपने समझना है। और जो लोग बचते हैं बड़े गुनाहों से और बेहयाई से, और जब गुस्सा आवे तो वो माफ़ कर देते हैं। तो कवाइदु, फवाइलु के वज़न पर, कवाइदु कायदे की जमा, अवामिलु इसी वज़न पर। ठीक है ना, शाहिदुन की जमा, शवाहिदु इसी वज़न पर। तो आपको फिर अल्फाज जो भी मिलेंगे ना, लेकिन आपको अगर औज़ान जहन में होंगे तो ये अल्फाज अब याद करना तो मुश्किल है ना। औज़ान आप कितने याद कर सकते हैं? 10,000, 2,000, 500, ये तो डिपेंड करता है कि इंसान कितने याद करेगा। लेकिन अगर आपको औज़ान जहन में होंगे तो इंशाअल्लाह आपको पहचानना आसान होगा। इसीलिए मैं आपको ये औज़ान से ये थोड़े थोड़े अल्फाज बता रहा हूँ। ठीक है ना। अच्छा, नवा जो हम वज़न लेते हैं वो है मफ़ाइलु। मफ़ाइलु जो है ना, ये भी एक वज़न है। मीम के ऊपर ज़बर, फ़ा के ऊपर ज़बर, अलिफ खाली, आइन के नीचे ज़ेर, लाम के ऊपर पेश, मफ़ाइलु। ठीक है ना। मफ़ाइलु से जैसे हम बनाएंगे मनाज़िरु, मनाज़िरु, मज़हब से मज़ाहिबु, मज़ाहिबु। ठीक है ना। इसी तरीके से मनाजिलु, मदरसे की जमा मदारिसु, मस्जिद की जमा मसाजिदु, मसाजिदु। जैसे सूरह जिन के अंदर है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, व अन्नल मसाजिद लिल्लाहि फला तदउ मअल्लाहि अहदा, व अन्नल मसाजिद लिल्लाह, व अन्नल मसाजिद लिल्लाह। और ये कि मस्जिदें अल्लाह की याद के वास्ते हैं, सो मत पुकारो अल्लाह के सिवा किसी एक को, किसी और को। ठीक है ना। इसी तरीके से आपने इस चीज़ को समझना है। तो ये सारे औज़ान आपने याद रखने हैं। ठीक है ना। आखिर में एक वज़न जो है वो है, इसके वज़न पर आएगा जैसे क़त्ला, सरआ, मौता, मरदा वगैरह वगैरह। तो ये चीज़ें आपने याद रखनी है। औज़ान और भी हैं, लेकिन मैंने आज आपको 10 औज़ान बताए हैं। इंशाल्लाह इस वीडियो के आखिर में आपको मैं और औज़ान बताऊँगा, उनको भी लिख लीजिएगा, उनको याद कीजिएगा। अगर आप उनको ज़ुबानी याद करेंगे तो फिर अगर आपको कोई ऐसा लफ्ज़ मिलेगा जो इन औज़ान से मिलता जुलता हो, मैच होता हो, तो इंशाल्लाह आपके लिए आसानी होगी। वरना जमा मुकस्सर जो है वो डिपेंड करता है आपकी वोकैबुलरी पर, आपकी पढ़ाई पर। जितना आप पढ़ेंगे इंशाल्लाह उतना आपको वो समझ में आ जाएगा। और एक चीज़ याद रखिएगा, जमा मुकस्सर की जो औज़ान है ये मुनसरिफ भी हैं, गैर मुनसरिफ भी हैं और मबनी भी हैं। जैसे अफ़आलुन के वज़न पर हमें आया था अक़लामुन, अक़लामुन और अज़कारुन हम लेते हैं। जैसे ये अफ़आलुन जो है ये तनवीन के साथ है तो ये मुनसरिफ है, तो ये बनेगा अक़लामुन, अक़लामन, अक़लामिन, अज़कारुन, अज़कारन, अज़कारिन। क्लियर हो गया। फ़िआलुन दूसरा वज़न हमने लिया था, फ़िआलुन, फ़िआलुन जो है ये भी तनवीन के साथ है, तो इस वज़न पर जो अल्फाज आएंगे वो मुनसरिफ होंगे। जैसे रिजालुन, रिजालन, रिजालिन, इबादुन, इबादन, इबादिन। उसके बाद हमने लिया था फ़ुऊलुन, फ़ुऊलुन जो है ये भी तनवीन वाला है तो ये मुनसरिफ है। क़ुलूबुन, क़ुलूबन, क़ुलूबिन, जो इस वज़न पर अल्फाज आएंगे वो मुनसरिफ ही होंगे क्योंकि तनवीन के साथ है वज़न। ठीक है ना। नजम, नुजूमुन, नुजूमुन, नुजूमन, नुजूमिन, तो ये मुनसरिफ है और इनकी हालतें जो है वो तीनों एराबी हालतों में तब्दील होगी। ठीक है ना। इसके बाद जो है फ़ुऊलुन, फ़ुऊलुन से जैसे कुतुबुन, कुतुबुन जो है ये भी मुनसरिफ है, तनवीन के साथ है। कुतुबुन, कुतुबन, कुतुबिन, रुसुलुन, रुसुलन, रुसुलिन। ठीक है ना। उसके बाद हमने देखा था फ़ुआलुन, फ़ुआलुन पे हमें मिला था कुफ़ारुन, कुफ़ारुन जो है ये तनवीन के साथ है। कुफ़ारुन, कुफ़ारन, कुफ़ारिन, हुक्कामुन, हुक्कामन, हुक्कामिन। ठीक है ना, ये मुनसरिफ है। उसके बाद हमने लिया था अफ़इलाउ, अफ़इलाउ जो है ये तनवीन के बगैर है, तो जब ये तनवीन के बगैर है तो ये मुनसरिफ नहीं होगा, गैर मुनसरिफ होगा। पहली क्लास को याद कीजिए, एराब को याद कीजिए। ठीक है ना। तो जब ये गैर मुनसरिफ है तो हालत नसब और हालत जर में इनकी एराबी हालत जो होगी वो एक जैसी होगी। जैसे अफ़इलाउ के वज़न पर अम्बियाउ, अम्बियाउ हालत रफ़ा में, अम्बिया हालत नसब में, अम्बिया हालत जर में। ठीक है ना। देखिए ये सारा रिलेट करता है, जो भी हमने पीछे पढ़ा है ना वो सारा यहाँ पर आपको समझ में आ रहा है। लेकिन अगर आपने पिछली कोई भी क्लास स्किप कर दी है तो ये समझना बिल्कुल बेकार है, क्योंकि जब आपने पीछे बेस आपने मजबूत की ही नहीं तो ये समझना कोई फ़ायदा नहीं देगा। ठीक है ना। फिर आगे जाके आपको प्रॉब्लम होगी। तो इसलिए गुजारिश करता हूँ पिछली वीडियोस को भी साथ साथ देख लीजिएगा। तो अम्बियाउ, अम्बिया, अम्बिया, औलियाउ, औलिया, औलिया। उसके बाद हमने लिया था फ़वाइलु, फ़वाइलु ये भी तनवीन के बगैर है, तो इस पर जो अल्फाज आएंगे जैसे क़वाइदु,
قواعد قواعد قواعد، فواحش فواحش فواحش، اس کے بعد مفاعل، یہ بھی تنوین کے بغیر ہے تو مساجد مساجد مساجد، مدارس مدارس مدارس، اور آخر میں ہم نے لیا تھا یہ آخر میں الف مقصورہ کے ساتھ ہے تو یہ مبنی اسما میں سے ہوں گے، مرضا، تینوں حالتوں میں سیم رہیں گے، مرضا مرضا مرضا، موتا موتا موتا، صرعا صرعا صرعا۔ کلیئر ہو گیا؟ تو اس چیز کو آپ نے یاد رکھنا ہے۔ تو مجھے امید ہے آپ کو یہ پورا سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ تو اگر آپ کا کوئی بھی ڈاؤٹ ہے تو انشاءاللہ آپ کا وہ ڈاؤٹ ہم کلیئر کریں گے، آپ ہمیں میسیج کیجئے، انسٹاگرام کا جو لنک ہے وہ آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا، آپ ہمیں ضرور میسیج کیجئے گا، یہ بالکل آسان ہے۔ ہم نے پہلے ہی کہا کہ جمع مکسر جو ہے یہ تھوڑا سا جو ہے ٹف لگے گا، لیکن اس میں کیا ہوگا کہ آپ نے اگر اوزان کو سمجھ لیا، ان کو یاد کر لیا تو انشاءاللہ آسانی ہوگی۔ باقی انشاءاللہ ہم جب ایڈوانس لیول کی جو ہے گرامر سیریز شروع کریں گے انشاءاللہ، اس میں آپ کو یہ ساری چیزیں کلیئر ہونے والی ہیں، ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ فی الحال جتنا آپ کو ابھی سکھایا جا رہا ہے اس پر آپ جو ہے اکتفا کیجئے انشاءاللہ، تو اللہ تعالیٰ آسانی کا معاملہ ضرور فرمائیں گے۔ اور جیسا کہ آپ لوگ سکرین پر دیکھ رہے ہیں، یہ کچھ اوزان یہاں پر ہے، ان کو آپ لکھ لیجئے اور ان کو آپ نے یاد بھی کرنا ہے، لکھنے کے ساتھ ساتھ ان کو یاد بھی کرنا ہے، ان کو طوطے کی طرح رٹنا ہے آپ نے، تب جا کے فائدہ ہوگا۔ اگر آپ نے ان کو خالی لکھ لیا، یاد نہیں کیے تو فائدہ بالکل نہیں ہوگا۔ تو ان کو آپ نے رٹنا ہے، اتنا رٹنا ہے یہ آپ کے ذہن میں بیٹھ جانے چاہیے، ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ جیسے افعال، ٹھیک ہے نا، فعال فعول فعل فعال فعلاء افعلاء فواعل مفاعل مفاعیل فعالیل فعالل فعاللۃ فعلا وغیرہ وغیرہ، ابھی اور بھی ہیں انشاءاللہ۔ تو فی الحال ان کو جو ہے آپ لکھ لیجئے انشاءاللہ، تو آپ کو جو ہے اس سے بہت ہی زیادہ فائدہ ہونے والا ہے۔ تو مجھے امید ہے آپ کو یہ کلاس اچھے سے سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اگر آپ کو اس کلاس سے فائدہ ہوا ہے تو اپنی دینی بھائیوں اور بہنوں میں اس کو لازماً شیئر کر دیجئے۔ ملتا ہوں انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے آپ خوش رہیں، سلامت رہیں، امن میں رہیں، حفاظت میں رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جان جان سے بھی پیارا ہے، جان جان سے بھی پیارا ہے، رہنما مصطفیٰ ہمارا۔